इश्क हो खुदा करे, तुझे इश्क हो खुदा करे। वकील को बुलाओ। क्या वकील को? मैं दुआ को तलाक देना चाहता हूँ। अरे इस कदर बदहवासी में कहाँ जा रहे हो? माफ कीजिएगा बेबी सिंह, बेबी सिंह वो साईं के जरूरी काम से जा रहा था। ऐसा क्या काम आ गया साईं का कि वो इतने बदहवास हो गए तुम? साईं ने तलाक के पेपर बनवाने के लिए कहा है। हाँ, तलाक की? साईं छोटी बीबी जी को तलाक दे रहे हैं। और ये खबर तुम मुझे इस तरह बदहवासी से सुना रहे हो? ये तो ढोल ढमक्के के साथ सुनानी चाहिए थी जाफर। अब बाहर जा रहे हो ना तो बहुत सारी मिठाई लेकर आना। हाँ मैं सब में बांटूंगी। जी जो होगा। याद से। मेरे बुलावे पे तुम आई, मुझे अच्छा लगा। वक्त और हालात मुझे जहाँ ले आए हैं, मेरा हर रास्ता तुम तक ही पहुंचता है। मुझे तुम्हारे पास ही आना था। खैर खुशी हुई है जान के। कुछ लेके आऊं यहाँ से? सेल्फ सर्विस है, चाय कॉफी जो तुम्हें ठीक लगे। आता हूँ। बस इसी तरह तुम दुआ को अपनी मोहब्बत के जाल में फंसाए रखो। नौशेरवा साईं ने वकील को कॉल करके कह दिया है कि डिवोर्स के पेपर्स बना ले। वो दुआ को डिवोर्स दे रहे हैं। फाइनली हम जल्दी अपने मकसद में कामयाब हो जाएंगे और तुम्हें तुम्हारे सारे पैसे मिल जाएंगे। और कुछ ले आओ? नहीं बहुत है। क्यों? तुम्हारे सामने कश्माला है, बच्चे हैं, तुम्हारी पूरी फैमिली है। मान लो कि वो लड़की तुम्हारे लिए ठीक नहीं थी। तुमसे इंतखाब में गलती हो गई। कोई काम वक्त पे होता नहीं, बहुत ही सुस्त है आपकी बहू। अम्मा सुस्त के साथ बहुत ही ड्रामेबाज है।
यही तो ड्रामे दिखाकर भाई को फंसाया है। क्या बिगाड़ा मैंने आप लोगों का? कोई मौका नहीं जाने देते बातें सुनाने का मुझे। अच्छा बस करो, ज्यादा मजलूम बनने की जरूरत नहीं, बंद करो ये ड्रामे। दाल में कुछ काला है, और अगर जाफर मुझे पता लगा ना कि ये सब तुम्हारा किया धरा है, तुम्हारा तो जो मैं हाल करूंगी ना तुम याद रखोगे। अपनी हद में रहो, समझे तुम? ये मेरा जाती मामला है। आप भी अपनी हद में रहें। वो मेरी बीवी है, वो मुझसे नाराज होकर आई है, मैं उसका शौहर हूं, मैं उसको मना लूंगा। प्लीज आप अपनी बकवास बंद रखें। कैसे रहूं दूर इस मामले से? हाँ, मेरी बहन की बात हो रही है। फिजा भाभी भी किसी की बहन थी। तुम्हारे सामने कश्माला है, बच्चे हैं, तुम्हारी पूरी फैमिली है। मान लो कि वो लड़की तुम्हारे लिए ठीक नहीं थी। तुमसे इंतखाब में गलती हो गई। कोई काम वक्त पे होता नहीं, बहुत ही सुस्त है आपकी बहू। अम्मा सुस्त के साथ बहुत ही ड्रामेबाज है। यही तो ड्रामे दिखाकर भाई को फंसाया है। क्या बिगाड़ा मैंने आप लोगों का? कोई मौका नहीं जाने देते बातें सुनाने का मुझे। अच्छा बस करो, ज्यादा मजलूम बनने की जरूरत नहीं, बंद करो ये ड्रामे। दाल में कुछ काला है, और अगर जाफर मुझे पता लगा ना कि ये सब तुम्हारा किया धरा है, तुम्हारा तो जो मैं हाल करूंगी ना तुम याद रखोगे। अपनी हद में रहो, समझे तुम? ये मेरा जाती मामला है। आप भी अपनी हद में रहें। वो मेरी बीवी है, वो मुझसे नाराज होकर आई है। मेरा नाम यूनस है और 1970 में एक पोस्ट मार्केट में हमारी कपड़ों की दुकान थी। उस ज़माने में हमारी दुकान बहुत अच्छी चला करती थी। वैसे भी हमारा ख़ानदान माली तौर पर बहुत खुशहाल था। दौलत जायदाद की ज़रूरत से ज़्यादा फरावानी थी। घर में मेरे अलावा मेरी छोटी बहन अस्मा और मेरा छोटा भाई रहमान था। अस्मा छठी में और भाई 9वीं क्लास का तालिब इल्म था। अम्मा फौत हो चुकी थी। वालिद साहब खुद दुकान पर होते थे। मैं दुकान और जायदाद के मामलात देखा करता था। मैं जायदाद का किराया वसूल करता और अब्बा कपड़े वगैरह लेने की गर्ज से
लाहौर शहर से दूर दराज शहरों में कायम कपड़ों के कारखानों में माल के ऑर्डर के लिए जाते थे। यहाँ ये बताना ज़रूरी है कि दौलत की फरावानी ने मेरे अंदर जिना, शराब, बुरी सोहबतों के अमराज पैदा कर दिए थे। मैं अपने माँ बाप से छुपकर रोज़ाना अपने आप को सुकून देने के लिए शराब और शबाब का सहारा ले लिया करता था। बाप को मुझ पर खुला एतमाद था, मुझसे पूछने वाला कोई न था। मेरी जेब नोटों से भरी रहती थी। मेरी ये बुरी आदत इतनी बढ़ चुकी थी कि मैं जब तक रात को अपना दामन गुनाहों से भर ना लूं, मुझे नींद ना आती थी। अक्सर फहाश अड्डों पर जाकर ही अपनी हिवस पूरी करता। दिलचस्प बात ये है कि मेरी इन आदतों का मेरे खानदान के किसी फर्द को पता न था और मेरा बाप एक कट्टर मजहबी किस्म का इंसान था। मैं अक्सर लाहौर से माल लेने के लिए इस्लामाबाद के कारखानों में आता। यहाँ मेरी अयाशी का सामान यानी कि शराब और शबाब हमेशा तैयार रहते। मेरे ये काम कपड़ों के कारखाने का मालिक किया करता। उसका नाम जुबैर था। वो इस मामले में मेरा सबसे बड़ा हमराज था। मैं भी उस शहर में एक दिन या एक रात से ज्यादा ठहर जाता था। जुबैर का अपना एक अलग बड़ा शानदार फ्लैट था जहां वो अपने मेहमानों को ठहराता था। मैं एक बार बड़ी ईद के मौके पर उसके पास दुकान के लिए कपड़ों का बड़ा ऑर्डर लेकर गया। मेरे बाप ने मुझे उस जमाने में 5 लाख दिए थे। जुबैर ने हस्मे मामूल मेरे लिए रात की रिहाइश के लिए अपने फ्लैट की चाबी दे दी। मैंने उससे अपनी हिवस और शराबी लत के बायस कहा कि आज मुझे यहाँ रात गुजारनी है और दिल बहलाने के लिए कोई खूबसूरत सी लड़की मंगवा दो। जुबैर ने कहा कि अगर मैं ज्यादा पैसे खर्च करूं तो मुझे कोई खास लड़की मिल सकती है। मैं अपनी तलब में इतना जुनूनी था कि मैंने कहा हाँ, जो खर्चा आएगा मैं दे दूंगा। जुबैर ने एक अड्डे पर फोन किया। वहाँ एक नायिका ने फोन उठाया। जुबैर ने उससे कहा कि मेरा एक खास दोस्त आया है, उसके लिए बिल्कुल छोटी उम्र की लड़की की जरूरत है। दूसरी तरफ से शायद उस नायिका ने बहुत रुपए मांगे, जिस पर जुबैर ने कहा उसकी डिमांड पूरी होगी तो पैसे मिल जाएंगे। नायिका ने कहा कि ऐसा है तो परियों की परी भेजूंगी, ऐसी लड़की होगी जिससे तुम्हारा दोस्त खुश हो जाएगा। नायिका ने कहा था कि मेरा बंदा एक लड़की लेकर आ रहा है, उसे वही बंदा सुबह 5 बजे वापस ले जाएगा। फोन रखकर जुबैर ने मुझसे कहा पहले तो उससे अयाशी करना, फिर दरमियानी रात मैं भी ऐश करने आ जाऊंगा। उसने अपनी आमद का वक्त नहीं बताया था। वो जाते जाते ये कह गया था कि छोटे फ्रिज में शराब मौजूद है, लेकिन मैं बेचैनी से बस लड़की का इंतजार कर रहा था क्योंकि नायिका ने उसकी बहुत तारीफ की थी। मैंने फ्रिज में देखा तो वहाँ शराब जरूर थी, मगर इतनी ना थी जितनी कि जुबैर ने बताई थी। वो तो आधा घूंट भी ना थी। इससे तो मेरी दाढ़ भी गीली ना हुई, लेकिन मैंने उसे पी ली। पूरे 10 बजे फ्लैट के दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने घबराए हुए अंदाज में दरवाजा खोला। मेरी निगाहों के सामने एक मोटा काला सा आदमी अपने हाथ में बेड़ी पकड़े खड़ा था। उसके पीछे एक छोटे कद की लड़की गुलाबी रंग की कढ़ाईदार चादर ओढ़े खड़ी थी। उसका चेहरा नजर नहीं आ रहा था। उस शख्स ने 5 चबाते हुए मोदबाना अंदाज में कहा, सरकार नई परी हाजिर है, ये परियों की शहजादी है। मैंने शराब चढ़े नशे में झूमते हुए उससे कहा, चेहरा तो दिखाओ, ये कवारी परी आज आपकी एक रात की आर्जी दुल्हन है और आप इसके दुल्हा। ये अभी बहुत नाजुक है, इसे जरा आराम से रखिएगा, ऐसा ना हो कि ये टूट कर बिखर जाए। मैंने खुश होकर उसे नोट थमाए। उसने रुपए बैग में डालते हुए कहा, सरकार सुबह 5 बजे आ जाऊंगा। उसके जाते ही मैंने फ्लैट की कुंडी लगाई और उस चादर ओढ़े लड़की की जानिब बढ़ा। मैंने महसूस किया उसका वजूद सरता पांव बुरी तरह से कांप रहा था। इससे पहले कि मैं उसे प्यार से अपनी बाहों में लेता, वो अचानक धड़म से नीचे गिरी और बेड पर बेहोश हो गई। मैंने कहा, घबराओ नहीं, मैं तुम्हें ज्यादा परेशान नहीं करूंगा। मैंने इतने प्यार से कहा, मगर वो फिर भी बदसतूर पड़ी रही। मुझे अब तशवीश हुई। मैंने झट से उसके चेहरे से चादर हटाई तो ये देखकर मेरे पांव तले से जमीन निकल गई कि वो लड़की जिसे बंदा रात की आयशी का सामान बनाकर लाया था वो कुछ ज्यादा ही कम उम्र थी, 14 साल से जायद न थी। उसके कदुकाल से ये देखकर महसूस होता था कि जवानी की हदूद में उसने पहला कदम भी ठीक से नहीं रखा। मैंने उसे छुआ और उसके दिल पर हाथ रखकर देखा तो वो बुरी तरह से धड़क रहा था। मैंने पानी के चंद छींटे उसके चेहरे पर डाले तो उसने अपनी आंखें खोली। नायिका ने उसे मेरे पास भेजने से पहले उसके चेहरे पर उम्दा खुशबू वाली क्रीम और जिस्म पर परफ्यूम की फवार कर डाली थी। उसके मासूम गोरे चेहरे पर उसकी आंखों से बहते आंसू की लकीरें साफ महसूस की जा सकती थी। मैंने उसे मखमूरी लहजे में पूछा, तुम रो क्यों रही हो? उसने मेरे इस सवाल पर मजीद बच्चों की तरह रोना शुरू कर दिया। मैं दिल ही दिल में नायिका को कोसने लगा कि उसने मेरे साथ ये क्या धोखा किया। उसने मुझसे ठीक ठाक पैसे एडवांस में ले लिए थे और जवान लड़की की जगह छोटी बच्ची भेज दी थी। मैं उसे छोड़ूंगा नहीं, मैंने गुस्से में बड़बड़ाते हुए खुद से कहा। उस बच्ची ने जोर जोर से रोना शुरू कर दिया। मैंने उसे गुस्से से
से कहा, चुप करो वरना साथ वाले फ्लैट में कोई तुम्हारे रोने की आवाज सुनकर इधर आ जाएगा। मैंने इतना कहा था कि उसने रोते हुए मेरे पाँव पकड़ लिए और हाथ जोड़कर इल्तिजा करने लगी, खुदा के लिए अंकल मुझे हाथ ना लगाना, मैं एक लावारिस यतीम और मस्कीन लड़की हूँ। ये तुम क्या कह रही हो? मैंने उसे हैरत से देखा। हाँ अंकल, मैं सच बोल रही हूँ, मेरे साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है। क्या धोखा? मुझे सच सच बताओ और देखो मेरे साथ ड्रामा नहीं करना। नाम क्या है तुम्हारा? जी मेरा नाम सना है, उसने दोबारा हाथ जोड़ते हुए कहा। मैंने एक यतीम खाने में होश संभाला था, मुझे नहीं मालूम मुझे वहाँ कौन छोड़कर गया था। यतीम खाने का इंचार्ज अक्सर मुझसे कहता था कि सना तो पाकिस्तान के एक पहाड़ी इलाके में आने वाले एक शदीद जलसले के बाद बतौर लावारिस इस यतीम खाने में लाई गई थी। मेरे माँ बाप उस होलनाक सिलसिले की नजर हो गए थे। मैं उस यतीम खाने में दूसरे लावारिस बच्चों के साथ पली बड़ी थी। उसके बाद मुझे एक होम्योपैथिक डॉक्टर की फैमिली ने यतीम खाने से ना जाने किस तरह हासिल कर लिया। बाद में मैंने सुना कि उन डॉक्टर साहब ने मुझे हासिल करने के लिए यतीम खाने के इंचार्ज को कुछ रकम बतौर रिश्वत दी थी। वो डॉक्टर साहब मुझे अपने घर तो बेटी बनाकर लेकर गए थे, लेकिन बाद में उन्होंने मुझसे बेटियों वाला सलूक न किया और वो और उनकी बेगम साहिबा मुझसे घरेलू काम और अपनी खिदमतें करवाते थे। वो चापलूसी भी बहुत थे। उन्होंने मुझे शाम के वक्त स्कूल में प्राइवेट पढ़ाई के लिए दाखिल करवा दिया, लेकिन वो सिर्फ बराए नाम अपने इर्द गिर्द के लोगों को दिखाने की गर्ज तक महदूद था। मैं काफी अरसा उनके पास रही, वक्त गुजरता गया और मैं 5वीं क्लास में आ गई। एक दिन डॉक्टर साहब ने मुझे बता दिया कि वो अपने पूरे खानदान के साथ दुबई जा रही हैं। मैंने पूछा क्या मैं भी जाऊंगी? नहीं, तुम्हें 3 माह बाद दुबई ले जाएंगे तुमसे, क्योंकि हमारा खूनी रिश्ता नहीं है, इसलिए वीजा और पासपोर्ट के मामले में कुछ देर है। डॉक्टर साहब ने मजीद कहा, हम तुम्हें फिलहाल रिदा आंटी के पास छोड़ जाएंगे, तुम वहाँ पढ़ो लिखो आराम से रहो, फिर हम 3 माह बाद तुम्हें बुला लेंगे। बाद में रिदा आंटी मुझे पहला फुसला कर ले गई। आंटी के घर का माहौल अजीब किस्म का था। मैंने देखा कि सिर्फ एक मर्द वही था जो मुझे यहाँ लेकर आया था, बाकी सारी की सारी फैशन ज़दा बाल कटी आवारा सी लड़कियां थी। उनके घर में टाइम बा टाइम हर तरह के कारों स्कूटों वाले बदमाश शक्लों के लोग आते। बाद में आहिस्ता आहिस्ता मुझे पता चला कि ये तो फहाशी का अड्डा है। ताहम रिदा आंटी ने मुझे कुछ नहीं कहा। उन्होंने मेरे खाने पीने यहाँ तक कि मेरी पढ़ाई की और किताबों का हर लिहाज से ख्याल रखा। अंकल मुझे पढ़ने का बहुत शौक है। इसी तरह 3 माह गुजरे। एक रोज मैंने रिदा आंटी से कहा कि डॉक्टर साहब से मेरा राब्ता करवा दो, उनसे पूछें अभी तक मेरा वीजा क्यों नहीं आया। उस पर वो हंसते हुए बोली, सना अब डॉक्टर साहब तुझे कभी नहीं बुलाएगा। क्यों? मैंने कहा, अरे पगली, वो तुझे मेरे हाथों फरोख्त कर गया है, लेकिन मैं तेरे साथ खरीदी हुई चीज जैसा सलूक नहीं करूंगी, तेरी हर ख्वाहिश पूरी करूंगी, तू यहाँ आजादी से पढ़ लिख। ये कहकर वो लड़की अपनी कहानी सुनाकर खामोश हो गई। मैंने उसकी आंखों और बेबसी को परखा। मुझे लगा कि वो वाकई मजलूम है, उसे उसकी मासूमियत की वजह से धोखे से यहाँ लाया गया है। मैंने सोचा ये मेरे पास इस हालत में खड़ी है कि अगर आज मैंने पामाल कर दिया तो ये हमेशा मुझ जैसे लातादाद शैतान लोगों के हाथों पामाल होती रहेगी, उसका कुछ नहीं बचेगा। अगर आज मैंने उसे छोड़ दिया तो हो सकता है कि ये पाकीज़गी की जिंदगी गुजारे। अंकल खुदा के वास्ते मुझे यहाँ से भगा दो। उसने मेरे आगे हाथ जोड़े। पागल तो नहीं हो गई? मैं तुझे यहाँ से कैसे भगा सकता हूँ? मैंने तो खुद तुझे इस फ्लैट में किसी के तवस्त से मंगवाया है। तुझे मालूम है कि फहाश और जवारी अड्डों की बदमाश नायका कितनी खतरनाक होती है। वो तो जुबैर और मेरे खानदान का खून कर देगी। और दूसरे बकौल तेरे कि तू इस शहर में लावारिस और अजनबी है तो फिर भागकर कहाँ जाएगी? उसने एक बार फिर गिड़गिड़ा कर मुझसे हाथ जोड़कर कहा, खुदा के लिए अंकल तुम मुझ पर रहम करो, मैं तुम्हारी बहन बेटी जैसी हूँ। देखो मुझे जज्बाती करने की कोशिश ना करो और अपने आप को मेरी छोटी बहन और बेटियों से तकाबुल ना करो। मैंने ये जुमला जज्बात की रूह में कह तो दिया था, लेकिन मैंने देखा वो वाकई मेरी छोटी बहन की शक्ल से मिलती जुलती थी और उसकी डेल डोल भी ऐसी ही थी। मेरा जहन एकदम उलझ सा गया। मैं अगले ही लम्हे अपनी बहन के बारे में सोचने लगा, मगर फिर मैंने अपनी सोच को झटक दिया कि मुझे इस लड़की से क्या लेना देना। मैंने तो उसको एक रात की भारी रकम देकर खरीदा है, फिर मैं क्यों उसकी खातिर अपनी जान को रिस्क में डालूं? वो लड़की मुसलसल रोए जा रही थी, वो मुझसे इल्तिजाएं कर रही थी। उसके जज्बाती जुमलों पर मेरा दिल होल रहा था। मुझे उसकी मासूमियत और बेबसी पर बहुत तरस आ रहा था, सबसे बढ़कर ये कि वो बेचारी मुझे अंकल कह रही थी। मैंने उसके बाजू पर टीके के निशान देखे तो उससे पूछा, ये क्या है? आंटी कहती है कि सना बहुत कमजोर हो गई है, इसलिए वो मुझे ताकत के टीके लगवाती है। उसने बताया, अरे बेवकूफ, ये नशे के टीके लगवाती है। हाँ अंकल, मुझे भी वाकई अब ऐसा लगता है कि मेरा जहन तो बिल्कुल काम नहीं कर रहा। मैं जब आपके पास लाई गई थी तो उसने मेरे बाजू में 2 टीके लगाए थे। अब मैं उसके बारे में मुख्तलिफ अंदाज से सोचने का शुक्र है कि मेरे जहन पर कम शराब की वजह से उसका नशा कम था
اور ابھی سوچنے کی صلاحیت بیدار تھی۔ پہلا سوال جو میرے ذہن میں آیا کہ اگر میں نے اسے بھگا دیا تو یہ جائے گی کہاں؟ ایسا تو نہیں کہ کوئی اور میری طرح کا شیطان اسے اپنی حوث کا شکار بنا لے، اور دوسرے دن جب زبیر کو پتا چلے گا کہ میں نے اس پر ترس کھا کر اسے چھوڑ دیا تو فحاش اڈے کے گنڈے اور نائکا میرا کیا حال کرے گی؟ پھر کیا ہوگا؟ میرا ذہن اس وقت مختلف سوالوں اور جوابوں کا مد و جزر بن کر رہ گیا تھا۔ ادھر حوث مجھے مجبور کر رہی تھی کہ میں اپنی قیمت چکا لوں، شیطان مجھے بدعمالی کی طرف راغب کر رہا تھا، دوسری جانب میرا ضمیر مجھے ملامت کر رہا تھا کہ شرم کرو، یہ تمہاری چھوٹی بہن جیسی ہے۔ ساتھ ساتھ یہ بھی سوچ آتی کہ دفع کرو، اس تازہ کھلے گلاب کی خوشبو سونگھ لینی چاہیے۔ انکل مجھے چھوڑ دیں، آپ کو مجھ سے کیا ملے گا؟ چپ کر، میں نے اسے جھنجھوڑ کر ڈانٹتے ہوئے کہا۔ وہ سہم کر ڈر کر دیوار سے چپک کر کھڑی ہو گئی۔ میں نے کچھ سوچنے کے بعد اسے کہا، سچی بات ہے، میں تجھے یہاں سے بھگا نہیں سکتا، بس چپ کر جا، خبردار تو نے اپنی زبان سے مزید کوئی لفظ نکالا تو۔ وہ سہم گئی۔ میں نے سوچتے ہوئے اپنا سر پکڑ لیا، اپنے دماغ پر بہت زور ڈالا، الجھے ہوئے سوالوں کی گتھیاں سلجھانے میں لگ گیا۔ اسے بھگاتا ہوں تو خود پھنستا ہوں، اور پھر کیا زبیر کو جواب دوں گا؟ پھر زبیر کے ساتھ وہ اڈے والے گنڈے کیا سلوک کریں گے؟ وغیرہ وغیرہ۔ میں نے اس لڑکی کی طرف دیکھا، اب وہ پرسکون کھڑی تھی، شاید وہ ذہنی طور پر اپنی ذات کو میرے حوالے کرنے کے لیے تیار تھی۔ اسے پورا یقین ہو چکا تھا کہ اس کے التجائے رونا دھونا ایسا ہی ہے جیسے کہ دیوار پر سر مارنا۔ میں نے دل و دماغ دونوں کے دلائل سننے کے بعد عقل کی بات مانتے ہوئے اس کے حق میں فیصلہ دیا کہ آج مجھے اپنے نفس اندر کے شیطان کو مار کر سلانا ہوگا۔ پھر میں اس سوچ کے تحت فوراً اٹھا اور اسے کہا، یہاں سے فٹافٹ جاؤ، جہاں تمہارا دل کرے بھاگ جاؤ، میں تمہیں چھوڑ رہا ہوں۔ اس لڑکی نے حیرت سے میری طرف دیکھا، وہ مجھے یوں دیکھ رہی تھی جیسے اسے اس کرم نوازی پر یقین نہ آ رہا ہو۔ جاؤ، کیوں کھڑی ہو؟ کہیں ایسا نہ ہو کہ میرا ایمان تسلسل ہو جائے، میں اپنا ارادہ بدل دوں، تم میری بہن جیسی ہو۔ میں نے کہا، لیکن میں جاؤں گی کہاں؟ تم مجھے ساتھ لے چلو۔ کیا میں تمہیں کہاں لے کر جا سکتا ہوں؟ تم نے مجھے بہن کہا ہے، مجھے عزت سے زندگی گزارنے کا ایک موقع دیا ہے، میں کیسے اپنے بھائی کو خطرے میں چھوڑ کر چلی جاؤں؟ میں یہاں سے نہیں جاؤں گی۔ میں نے اس کے منہ پر تھپڑ مارتے ہوئے کہا، اس سے پہلے کہ میرے اندر کا سویا ہوا شیطان جاگ جائے، تم یہاں سے بھاگ جاؤ۔ میں کہہ رہا ہوں اور تم نہیں جا رہی، آخر کیوں؟ بھائی، میں نے فیصلہ کیا ہے کہ میں زہر کھا کر مر جاؤں گی یا ردا آنٹی کے پاس چلی جاؤں گی تاکہ تمہیں وہ کوئی نقصان نہ پہنچائے۔ جذباتی باتیں مت کرو، زبیر کسی بھی لمحے آ سکتا ہے، اگر وہ آ گیا تو ہو سکتا ہے کہ پھر میں تمہاری کوئی مدد نہ کر پاؤں۔ تم چلی جاؤ۔ میرے بار بار اصرار کرنے پر وہ جانے کے لیے آمادہ ہو گئی۔ میں تمہیں اس اندھیری رات میں خدا کے حوالے کرتا ہوں، وہ ضرور تم مظلوم پر رحم کرے گا۔ اس وقت نہ جانے کون سی روحانی طاقت تھی جو مجھ جیسے گناہگار کو نیکی کرنے پر مجبور کر رہی تھی۔ یکا یک وہ مجھ سے لپٹ کر رونے لگی۔ میں تمہارا یہ احسان عمر بھر نہیں اتار سکوں گی۔ بھائی، میرے سر پر اپنی بہن سمجھ کر ہاتھ پھیر دو۔ مجھے ہمیشہ حسرت سی رہی کہ کاش کوئی میرا بھی بھائی ہو، میرے سر پر اپنا دستے شفقت رکھتا۔ اس نے کہا، میں ایسا نہیں کر سکتا۔ میں نے کہا، کیوں؟ لڑکی، میں تجھ سے اپنی حوث کی آگ بجھانا چاہتا تھا۔ میں ایک بدکردار گناہگار انسان ہوں۔ سچی بات ہے، میں خود کو اس قابل نہیں سمجھتا کہ میں تجھے بہن سمجھ کر تیرے سر پر ہاتھ پھیروں۔ میرا ضمیر مجھے ملامت کر رہا ہے۔ میں نے اس کے ہاتھ پر 5000 کا نوٹ رکھا۔ اب جلدی سے چلی جا، جہاں زیادہ روشنی نظر آئے اس راستے سے جانا۔ کہاں جاؤں؟ تم ایسا کرو کہ دارالامان چلی جاؤ۔ وہ کدھر ہے؟ اس نے معصومیت سے پوچھا تو میں بھی چڑھ گیا۔ ارے مجھے نہیں معلوم، میں تو اس شہر میں خود اجنبی ہوں۔ میں نے غصے میں کہا، اب جلدی کرو، زبیر کے آنے کا وقت ہو رہا ہے۔ اسے میں نے فلیٹ کے دروازے سے زبردستی باہر دھکیل دیا۔ لڑکی کو بھگانے کے بعد میں نے اپنی جیب سے سگریٹ نکالی اور بیڈ پر بیٹھ کر آئندہ کا لمحہ عمل طے کرنے لگا۔ ایک خیال آیا کہ میں فلیٹ کو تالا لگا کر اپنے شہر بھاگ جاؤں۔ پھر سوچا میں صاف صاف زبیر کو بتا دوں گا کہ اس معصوم لڑکی کو میں نے بھگا دیا ہے۔ کافی سوچ و وچار کے بعد میں نے فیصلہ کیا کہ میں زبیر سے جھوٹ بولوں کہ لڑکی مجھے زخمی کر کے بھاگ گئی ہے۔ یہ خیال مجھے زیادہ بہتر لگا۔ تقریباً 20 منٹ بعد زبیر اپنے ہاتھ میں ایک شراب کی بوتل لیے فلیٹ میں داخل ہوا۔ میں نے اپنے چہرے پر گہری پریشانی کے تاثرات نمایاں کر لیے۔ اس نے مجھے غور سے دیکھا اور پھر میرے چہرے پر نظر ڈالی تو چونک گیا۔ وہ لڑکی کہاں گئی؟ یار، بہت برا ہوا، میں نے مصنوعی گھبراہٹ سے کہا۔ وہ لڑکی تو مجھے زخمی کر کے بھاگ گئی ہے۔ یہ کیا کہہ رہا ہے تو؟ زبیر کے ہاتھوں سے شراب کی بوتل چھوٹ گئی اور فرش پر گر کر پاش پاش ہو گئی۔ یہ تو کیا بکواس کر رہا ہے؟ بہت برا ہوا، اب تیرے اور میرے ساتھ ایسا ہوگا جس کا تو اور میں تصور بھی نہیں کر سکتا۔ زبیر کے ہاتھ پاؤں پھولنے لگے۔ وہ یوں پسینے پسینے ہو گیا جیسے ابھی اس کا ہارٹ فیل ہو جائے گا۔ پریشانی کی وجہ سے اس کی حالت غیر ہونے لگی۔ چل اسے ڈھونڈے، وہ کب
भागी थी? उसने पूछा। वो आते ही 15 मिनट बाद ही मेज पर रखा पत्थर वाला गुलदान मेरे कमर में मारकर भाग गई थी। मैं उसे रोक न सका तो तूने उसका पीछा भी नहीं किया। जुबैर भाई, मेरे तो ओसान खता हो गए थे, मेरी तो कुछ समझ में नहीं आई। देख भाई, अब उस रिदा का बंदा आएगा तो तुम ही उससे निपटना। मुझ में इतनी हिम्मत नहीं है कि उससे कह सकूं कि जो लड़की तुम हमारे हवाले करके गए थे वो भाग गई है। अरे तो उस लड़की के भागने में मेरा क्या कसूर है? मैंने कहा, ये सारी बातें तो उस बंदे के सामने करना। उसने परेशानी से कहा। फिर हम दोनों खामोशी से बेड पर बैठकर अपनी अपनी सोचों में गुम हो गए। अब मुझे एहसास या पछतावा हो रहा था कि मेरे लिए ये नेकी अब किसी अजाब से कम नहीं होगी। आने वाला हर लम्हा मेरे लिए अच्छा ना होगा। इन्हीं सोचों में सुबह के 5 बज गए। मेरा दिल धक धक कर रहा था। अनजाने अंदेशे थे जो मुझे सांप की मानिंद डस रहे थे। खैर, मैंने दिल को तसल्ली दी कि मुझे आने वाले हर अच्छे बुरे लम्हात के लिए ज़हनी तौर पर तैयार हो जाना चाहिए। ठीक 5 बजे वही शख्स आया जो लड़की को यहाँ छोड़कर गया था। वो जल्दी में था, इसलिए फौरन बोला, लड़की कहाँ है? अगर वो वॉशरूम में है तो उसे फौरन बुलाओ। जी, वो तो भाग गई। मैंने कहा, जनाब ऐसा ना कहें, मुझसे मजाक ना करें, उसे निकालो, कहो कि बाहर आए। अरे मैंने कहा ना, वो यहाँ नहीं है, वो वाकई भाग गई है। मैंने उसे बताया। क्या ये सच कह रहा है? उसने जुबैर से पूछा तो उसने सर हिलाकर मेरी बात की तायीद कर दी। तुम दोनों को हर सूरत में लड़की वापस करना होगी, वरना तुम्हारे साथ कुत्तों से भी बुरा सलूक होगा। फिर वो धमकियां देने लगा, अगर तुमने लड़की नहीं दी तो तुम्हारे घर की औरतें उठा लेंगे। बड़ी ईद के आने तक तुम लड़की को हर सूरत में वापस कर दो, इसी में तुम्हारी बेहतरी होगी। वो चला गया। जुबैर ने एडी बदमाश का नाम सुना तो कपकपाती आवाज में मुझसे बोला, यूनुस साहब, वो इस शहर का इंतहाई खतरनाक बदमाश है। वो यकीनन यहाँ आकर हम दोनों को मार देगा। तू ऐसा कर, तू भाग जा। मैं भी इस फ्लैट पर ताला लगाकर भागता हूँ। याद रख, अब हम दोनों के बुरे दिनों का आगाज हो गया है। जुबैर की बात पर मैं फौरन वहां से भाग निकला। घर आया तो अब्बा ने माल के बारे में पूछा। मैंने झूठ बोल दिया कि रास्ते में डाकू से पाला पड़ गया था। अब्बा ने मेरी बात पर यकीन किया, बल्कि उन्होंने शुक्र किया कि चलो जान बच गई। लेकिन उन्हें क्या मालूम था कि मैं किस चक्कर में फंस गया हूँ। हर आने वाला लम्हा यूं लगता जैसे अभी चंद लम्हों में एड़ी बदमाश आ जाएगा और मेरी बहन को उठाकर ले जाएगा। 5 रोज सुकून से गुजर गए। अगले दिन मैं खौफ से अपने घर के कमरे में दबका बैठा था कि हमारी दुकान का नौकर आया। वो घबराया हुआ था। भाई यूनुस, दुकान पर एक जुबैर नामी आदमी और उसके साथ 2 खतरनाक गुंडे आए थे। साथ एक तेज तरार औरत भी थी। बड़ा रोला पड़ गया है जी, जल्दी से दुकान पर आइए। उसकी बात सुनकर मुझे ऐसा लगा कि मेरे पाँव से जमीन खिसक गई है। बहरहाल जाना तो था। मैं बाजार पहुंचा तो हमारी दुकान के पास हजूम लगा हुआ था। कुछ लोगों ने मेरी शक्ल देखी तो शोर सा मच गया, आ गया। ये लगता तो ऐसा नहीं था। मैं मजमे को नजरअंदाज करते हुए दुकान में दाखिल हुआ तो वहाँ जुबैर 2 गुंडों और एक हड़ाट सी औरत के साथ मौजूद था। इसी ने सना को भगाया है। जुबैर ने औरत से कहा, हाँ रिदा यही बंदा है। इस बंदे ने रिदा आंटी से कहा जो फ्लैट में मेरे लिए लड़की लेकर आया था। ये सना कौन है बेटा? अब्बू ने मुझसे सवाल किया। कौन सना? मेरे मुंह से निकला। और जुबैर, तू ये क्या कह रहा है? इतने में दुकान में खड़े एक गुंडे ने मेरी कमर में जोरदार थप्पड़ मारते हुए कहा, वही लड़की जिसे तूने फ्लैट में बुलाया था। नायिका ने ड्रामाई अंदाज में आंसू बहाते हुए कहा, ये कमीना डॉक्टर एक यतीम बच्ची का आशिक था। डॉक्टर साहब पहले अपनी फैमिली समेत दुबई मुंतकिल हो गए थे। वो सना को आर्जी तौर पर मेरे पास छोड़ गए थे। उस जालिम इंसान ने ना जाने उस बच्ची को किस तरह अपने इश्क को जाल में फंसा लिया और उस कपड़े के कारखाने के मालिक जुबैर के साथ मिलकर फ्लैट में बुला लिया। उसके बाद ना जाने कहाँ भगा कर ले गया। नायिका ने बड़ी खूबसूरती से कहानी सुनाते हुए कहा, ओए सारे बाहर निकलो। दुकान के अंदर मौजूद एक गुंडे ने गुस्से से कहा, लोगों को दुकान से बाहर धकेलते हुए कहा। अब दुकान में चंद लोग रह गए थे जिनमें मुलाजमीन, अब्बा, जुबैर और नायिका और गुंडे शामिल थे। देख यूनुस, इस बदमाश ने मेरे कारखाने की ईंट से ईंट बजा दी है। मैंने इन लोगों को सब कुछ बता दिया है। वहाँ उन लोगों को ये राज मालूम हो गया है कि तूने उस लड़की को भगाया है। जुबैर ने सरगोशियाना अंदाज में मुझसे कहा। मैंने हैरत से उसे देखा। तूने मुझसे भी झूठ बोला था कि वो लड़की तुझे जख्मी कर कर भाग गई है। मेरे पड़ोसियों ने खुद उन गुंडों को बतलाया है कि तू उस फ्लैट में सारी रात लड़की से बातें करते रहा और लड़की के रोने की आवाजें उनके कानों में साफ पड़ती रही हैं। क्या बता रहे हो? उस गुंडे ने जुबैर को धक्का देकर एक तरफ किया और मेरा गिरबान सख्ती से पकड़कर अपनी जानिब खींचते हुए बोला, अपनी खैरियत चाहता है तो इस बुढ़े बाप के साथ अभी हमारे साथ एक डील कर ले, वरना अभी खड़े खड़े तुझे तेरे खानदान को वो सबक सिखाऊंगा कि याद करेगा। ताहम इस वक्त जो वो सारे टल गए।
اس کے جانے کے بعد دکان پر ابا نے اپنے آس پڑوس کے چند تجربہ کار جاننے والوں کو بلایا۔ وہاں ایک بزرگ جن کی میں بہت عزت کرتا تھا، انہوں نے مجھے ایک طرف لے جا کر سمجھایا، بیٹا یونس اصل بات کیا ہے کھل کر بتا دو تاکہ ہم معاملے کی نوعیت کو سمجھتے ہوئے اس کا حل نکالیں۔ مگر اصل بات بتلانے میں مجھے شرم محسوس ہو رہی تھی۔ وہاں موجود ابا کے دوست نے کہا، بیٹا دیکھو اصل حقیقت بتلانے سے شرماؤ نہیں، پہلے ہی ہماری بڑی رسوائی ہو چکی ہے، اب اپنی بکھری عزت کو مزید بکھرنے سے بچانے کے لیے اس لڑکی کے بارے میں ساری حقیقت صاف صاف بتا دو۔ میں نے سوچا اب حقیقت بتائے بغیر تو چارہ نہیں ہے، میں نے سب کچھ بتا دیا، بلکہ ان حالات کے بارے میں بھی بتایا کہ میں نے کیوں اس مظلوم ثنا کو فلیٹ سے بھگایا تھا۔ ابا نے میری بات سنتے ہوئے رو کر اپنا ماتھا پکڑ لیا، جبکہ دکان میں موجود دوسرے لوگ بھی ششدر رہ گئے۔ شام کو نائکا ردا اور اپنے گنڈوں کے ساتھ ڈیل ہوئی۔ انہوں نے ثنا کے عوض ابا سے پہلے تو 10 لاکھ کا مطالبہ کیا اور پھر بڑی نوک جھونک کے ساتھ 7 لاکھ پر نائکا راضی ہوئی۔ اس کے بعد ابا نے مجھے اپنی جائیداد اور دکان وغیرہ سے نہ صرف بلکہ گھر سے بھی نکال دیا۔ جاننے والوں میں میری بڑی تھوتو ہوئی، میں رسوا ہو کر زمانے بھر کی ٹھوکریں کھاتا رہا۔ پھر ایک دوست کی ٹیکسی کمیشن پر چلانا شروع کر دی۔ اب میں ایک کوٹری میں رہتا جو کرائے کی تھی۔ وقت اپنی مخصوص رفتار سے گزرتا رہا۔ جب غالباً میں 45 سال کا ہو گیا، ایک دن اتفاق سے شہر کے ایک پوش علاقے میں اپنی ٹیکسی میں بیٹھا سواریوں کا انتظار کر رہا تھا کہ میرے پاس ایک بوڑھا شخص آیا۔ بھائی میں نے ایئرپورٹ جانا ہے، ایک سواری کوٹھی سے لینی ہے۔ اس نے مجھ سے پیسے طے نہیں کیے، جیسے بھی پوش علاقے کے لوگ ٹیکسی وغیرہ کا اچھا کرایہ دے دیتے تھے۔ وہ بوڑھا شخص دیکھنے میں درمیانی سطح کا مالدار نظر آ رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد میری ٹیکسی ایک کوٹھی کے سامنے رکی۔ چند منٹ رکنا بھائی، میں ابھی آتا ہوں۔ میں ٹیکسی کا دروازہ کھول کر باہر کھڑا ہو گیا اور اپنی سوچوں میں مگن تھا کہ کوٹھی میں سے اس شخص کے ساتھ ایک خوبصورت ماڈرن سی لڑکی نکلی اور ٹیکسی کی جانب بڑھنے لگی۔ اس کے پیچھے ایک بڑھیا کوٹھی کے 2-3 ملازم بھی نظر آ رہے تھے۔ لڑکی نے سب کو سلام دعا کے بعد گلے مل کر خدا حافظ کہا۔ بڑھیا نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا، امریکہ پہنچتے ہی فون کر دینا، اول تو ایان وہاں سے خود ہی تمہیں ریسیو کرنے کے بعد مجھے فون کر دے گا۔ اس دوران میں نے اس شخص سے بیگ لے کر ٹیکسی کی چھت پر رکھ کر اسے رسی سے اچھی طرح باندھ دیا۔ میں نے شیشے سے دیکھا، پھر وہ لڑکی اور بوڑھا ٹیکسی میں سوار ہو گئے۔ میں نے بھی ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی۔ میں نے شیشے میں دیکھا، مجھے لگا وہ لڑکی مجھے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھ رہی ہے۔ لگتا تھا کہ جیسے مجھے ہی پہچاننے کی کوشش کر رہی ہے، جبکہ میرے بوڑھے ذہن میں کوئی خوابیدہ ماضی کی دھندلی یاد جاگنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اسے کہیں دیکھا ہے، میرے ذہن میں کچھ لگا، یہ کون ہو سکتی ہے؟ وہ اب مجھے دیکھنے لگی۔ اچانک میرے ذہن میں یاد آیا، او یہ تو ثنا ہے، یہ کیا اس مقام تک کیسے پہنچی اور یہ امریکہ کیسے جا رہی ہے؟ مجھے اسے دیکھ کر خوشی بھی ہوئی اور حیرت بھی۔ میں نے مسکراتے ہوئے اسے دیکھا، انکل کیا آپ کسی زمانے میں کپڑوں کا کاروبار کرتے تھے؟ ہاں ہاں بہن ثنا، تم انکل کو جانتی ہو، یہ تمہاری جان پہچان والے انکل کیسے ہیں؟ اس کے ساتھ بیٹھے بوڑھے شخص نے کہا، جی وہ ایک دفعہ میں نے اور مصباح نے اس کی دکان سے کپڑے خریدے تھے۔ اچھا بھائی، وہ شخص اونگنے لگا۔ ثنا نے اپنے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر اشارہ کیا جیسے وہ کہہ رہی ہو، ان بزرگ کو کچھ نہ بتانا۔ میں ٹیکسی چلاتے چلاتے ماضی کی ان دل خراش یادوں کو یاد کرنے لگا جب ثنا مجھے مظلوم اور بے بس لڑکی کی صورت میں ملی تھی۔ بیٹی تم نے مجھے جو دوائیاں گولیاں لکھ کر دی تھی، ان میں سے بوڑھے نے اچانک اونگتے ہوئے کہا، نہیں انکل، آپ ان گولیوں کو مستقل جس طرح میں نے لکھا ہے ویسے ہی کھائیں۔ ان دونوں کی گفتگو سے اندازہ ہو رہا تھا کہ ثنا ماشاءاللہ اب ڈاکٹر بن گئی ہے۔ تم ڈاکٹر بن گئی ہو؟ میں نے ڈرائیونگ کرتے ہوئے پوچھا۔ جی ہاں، میں آپ کی دعاؤں سے ڈاکٹر بن گئی ہوں، میرے شوہر بھی امریکہ میں ڈاکٹر ہیں۔ آپ کو کیا بیماری ہے بھائی؟ بڈھے نے مجھ سے کہا، پہلے تو مجھے اپنی ذات میں کچھ بیماریاں نظر آتی تھی، پر میں نے ان پر سخت پرہیز کر کے قابو کر لیا ہے، صرف بڑھاپے کی بیماری ہے۔ ارے تم خوش قسمت ہو جو صرف تمہیں اپنے بڑھاپے کی بیماری لگی ہے، مجھے دیکھو میں تو بیماریوں کا گھر ہوں، شوگر، بلڈ پریشر، نہ جانے کن کن بیماریوں نے میرے جسم پر اپنا ڈیرا ڈال رکھا ہے، بوڑھے نے کہا، جبکہ ثنا مجھ سے کچھ کہنا چاہ رہی تھی، لیکن اس شخص کی موجودگی میں اس کی زبان رک رہی تھی، اس کی آنکھوں سے مسلسل آنسو جاری تھے۔ میں نے اس کے ساتھ ساتھ اپنا دھیان سڑک کی جانب رکھا ہوا تھا۔ اس نے روتے ہوئے مجھے اشارے سے کہا کہ میرے سر پر ہاتھ پھیر دو۔ میں اس کا اشارہ سمجھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد ٹیکسی ایئرپورٹ کی حدود تک پہنچ گئی تھی۔ دونوں اتر گئے۔ میں نے ان کا بیگ اتارا۔ ثنا مسلسل مجھے دیکھے جا رہی تھی، وہ کچھ کہنا چاہ رہی تھی، لیکن اس شخص کی موجودگی اس کی راہ میں رکاوٹ حائل کر رہی تھی۔ اف، میری ٹیلی فون کی ڈائری اور کچھ ضروری کاغذات شاید کوٹھی کے بیگ میں رہ گئے ہیں، ثنا نے اچانک کہا تو اس شخص نے غصیلی نگاہوں سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، تمہیں دھیان سے ہر چیز کو پہلے سے دیکھ کر چلنا چاہیے تھا۔ سوری انکل، آپ ذرا وہ سامنے سے کوٹھی میں فون کر کے پوچھ لیں،
اچھا میں ابھی فون کر کے آتا ہوں۔ وہ شخص فون کرنے چلا گیا۔ ثنا میرے گلے لگ کر اس طرح رونے لگی جیسے وہ کبھی میرے فلیٹ میں اپنی عزت اور جان بچانے اور بھاگنے کے لیے روئی تھی۔ تم اس دن فلیٹ سے بھاگ کر کہاں گئی تھی؟ میں نے پوچھا۔ خدا تعالیٰ نے مجھے اس رات کے اندھیرے میں دارالامان میں پہنچا دیا تھا۔ مجھے نہ صرف امان مل گئی بلکہ ان صاحب حیثیت انکل نے میری پرورش بھی کی، مجھے ڈاکٹر کی تعلیم دلوائی اور پھر ڈاکٹر بننے کے بعد اپنے ڈاکٹر بیٹے سے میری شادی بھی کروا دی۔ اب میں ان کی بہو ہوں اور امریکہ میں اپنے شوہر کے پاس جا رہی ہوں۔ بھائی آج میرے سر پر اپنی بہن سمجھ کر ہاتھ رکھ دیں جو آپ نے برسوں پہلے رکھا تھا۔ میں نے شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا، ثنا اس رات میں نے اپنی حوث کی تسکین کے لیے تمہیں بلایا تھا، اس لیے مجھے معاف کر دو۔ مجھے خوشی ہے اس رات میرے اندر کا شیطان میرے جاگے ضمیر کے آگے آ گیا اور تمہیں خدا نے اس رات کے اندھیرے میں پناہ دے دی۔ میری آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے اور پھر آج تک تم پاکیزہ زندگی گزار رہی ہو۔ لیکن بھائی آپ تو کپڑوں کی فیکٹری کے مالک تھے، پھر آپ ٹیکسی کیوں چلا رہے ہیں؟ اس نے مجھ سے میری ٹیکسی چلانے کے متعلق پوچھا تو میں نے بتایا، تمہیں فلیٹ سے بھگانے کے جرم میں ایک خوشحال زندگی سے ایک ٹیکسی ڈرائیور بن گیا، مگر یقین کرو مجھے اس بات کا کوئی افسوس نہیں۔ یہ میرے ماضی کے کرتوتوں کی سزا ہے، اس میں تمہارا کوئی قصور نہیں ہے، بلکہ آج میرا دل تمہیں دیکھ کر مطمئن ہے کہ میری نیکی رائے گاہ نہیں گئی۔ میں نے کہا تو ثنا بولی، بھائی آپ کا شکریہ، آپ نے مجھے ٹیکسی میں پہنچانے کے بعد بھی میرے سسر کے سامنے اس بھیانک رات کا ذکر نہیں کیا، ورنہ میں ان کی نظروں میں آج گر جاتی۔ میں آج اس مکان پر کھڑی ہوں، یہ سب آپ کے نیک اور کٹن فیصلے کی بدولت ہے جو آپ نے اس رات میرے حق میں دیا تھا۔ اگر اس رات میں آپ کے ہاتھوں لوٹ جاتی تو آج میں نہ جانے کس کس گندگی کے ڈھیر کی زینت ہوتی۔ ثنا نے مجھے اپنے امریکہ ہاسٹل کا نمبر دیا۔ بھائی آپ مجھ سے رابطہ کرنا، میں آپ کو وہاں بلاؤں گی اور آپ کو جتنے روپے چاہیے ہوں گے آپ مجھے بتا دینا، مجھے آپ کی مدد کر کے بہت خوشی ہوگی۔ ابھی ہم باتیں کر ہی رہے تھے کہ اس کا سسر آ گیا۔ اس نے کہا، بیٹی میں نے تو وہاں فون کیا ہے کوٹھی میں، وہاں تو تمہاری کوئی ٹیلی فون ڈائری یا کاغذات نہیں ہے، تم بھول رہی ہو، لازم بیگ میں ہی ہوں گے۔ پھر وہ اپنے سسر کے ساتھ ایئرپورٹ کی عمارت کی جانب بڑھ گئی، مگر جاتے جاتے وہ مجھے پلٹ پلٹ کر دیکھتی رہی۔ تاہم بعد میں نے اسے کسی بھی قسم کا رابطہ کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ مجھے اب زندگی گزارنے کے لیے کہیں جانے کی ضرورت نہیں تھی، اپنی زندگی کے نشیب و فراز میں دیکھ چکا تھا۔ میرے لیے بس یہی بہت خوشی کی بات تھی کہ مجھ جیسے گناہگار اور بدکار کی ایک نیکی سے کسی شخص کی زندگی سنور گئی، اور شاید اسی نیکی کے طفیل میرے پچھلے گناہوں کی بخشش ہو جائے، ورنہ میں اس قابل کہاں ہوں کہ روز محشر مجھے اپنے اعمال نامہ میرے ہاتھ میں ملے۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ مجھے میرے گناہوں کی سزا اس دنیا میں ہی مل جائے۔ ان کٹھن سالوں میں مجھے اس بات کا احساس ہو گیا ہے کہ یہاں کی تکلیفیں کچھ بھی نہیں ہیں، اصل امتحان اور اصل سزا اور جزا تو روز محشر ہوگی، جہاں ہمارے پاس ہمارے اعمال کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا۔ میں آپ لوگوں سے درخواست کرتا ہوں کہ میری بخشش کی دعا کریں تاکہ میں سکون کی موت مر سکوں۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔